मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो मैं आपको मिसाल दे रहा था भाई, 4 मजदूर आए, 3 को, हाँ, इंसान को आपने क्या किया कि इंसान की एक जिस्मानी ताकत है, ये एक फजीलत। मैं अभी उस मजदूर की मिसाल से समझाता हूं। तो तीनों मजदूरों को आप रखोगे गड़ा खोदने के लिए? ना, आप उस चौथे को रखोगे। लोग कह रहे हैं इस चौथे की शक्ल को देखो। आप कहें मैंने क्या अपनी बेटी का रिश्ता देना है इसको जो मैं इसकी शक्ल देखूं? कह रहे हैं यार इसके पास तो नॉलेज नहीं है, अलिफ बा ता सा ABCD पढ़ना नहीं जानता, कमबख्त। कहो मैंने भाई इससे ट्यूशन थोड़ी पढ़वाना है जो मैं इसके ABCD को देखूं। यार इसके खानदान को देखो। भाई क्यों देखूं खानदान को? मैंने इससे जो काम लेना है वो काम क्या है? गड़ा खुदवाना है। गड़ा खोदने में ये सबसे माहिर है। दुबई में एक अंग्रेज ने अपनी कंपनी के लिए किसी बंदे को जॉब दिलानी थी, वो पाकिस्तान से चला गया, उसकी दाढ़ी थी। तो जब इंटरव्यू लिया गया ना, दाढ़ी की वजह से इसको रिजेक्ट कर दिया था। ये बहुत माहिर, यानी उस कंपनी के लिए बहुत ही सूटेबल आदमी था ये। तो जिस मुसलमान ने इंटरव्यू लिया उसने दाढ़ी की वजह से इसको रिजेक्ट कर दिया कि यार हमें इस तरह के मजहबी कट्टर किस्म के लोग नहीं चाहिए, निकल लो पतली गली से। वो जो गोरा जो ओनर था ना, उसने जब उस बंदे की डिटेल देखी जिसको रिजेक्ट किया है, रिजेक्ट करने वाला मुसलमान। अच्छा, ये साहब मुझे खुद अपना वाकया सुना रहे हैं, जिसको दाढ़ी की वजह से रिजेक्ट किया। कह रहे मेरे लिए बड़ी आजमाइश, दाढ़ी काट दूं तो जॉब मिल जाएगी, दाढ़ी नहीं काटूं तो जॉब नहीं मिलेगी। दुबई की अच्छी जॉब थी। कह रहे मैं बड़ा आजमाइश में आ गया। मैंने कहा नहीं भाई, गैरत पे समझौता नहीं करना, दाढ़ी नहीं काटूंगा मैं। जॉबलेस हो गया, आ गया वापस। घर वालों ने मलामत की, तुम्हारी ऐसी की तैसी, क्या हो गया, बाद में रख लेते वगैरह वगैरह। उसने कहा नहीं भाई। तो मुझे खुद बताया कि जब गोरे ने पूरी डिटेल देखी ना, गोरे ने कहा यार ये तो बहुत माहिर आदमी है, ये तो बहुत एक्सपर्ट है, हमारी कंपनी के लिए तो बहुत मुफीद आदमी है ये, तुमने इसको क्यों रिजेक्ट किया? उसने कहा भाई इतनी बड़ी दाढ़ी थी, बड़ा फंडामेंटलिस्ट किस्म का लोग। उस गोरे के अल्फाज है, भाई हमने उसके दाढ़ी का क्या करना है यार? उसकी शलवार अगर टखनों तक है, दाढ़ी उसकी बड़ी है, नमाजी है, तो हमने क्या, हमें क्या लेना देना? कुछ चीजों में ना देसी लोग गोरों से भी आगे नहीं। मैंने अमेरिका में इतनी बड़ी बड़ी दाढ़ियां इमिग्रेशन ऑफिसर्स की देखी हैं, मुसलमानों की देखी हैं, यहूदियों की देखी हैं, सिखों की देखी हैं। वो कोई इसको, और एक चीज तो हमने अमेरिका में बड़ी अजीब देखी, तलाशी के वक्त मैंने क्या किया, जो एयरपोर्ट पे तलाशी होती है ना, तो मैंने क्या किया, मैंने अपनी पगड़ी उतारना इसलिए कि वो चेक कर लें, जो उनको देख रहे होंगे बम तो नहीं रख के ले जा रहा। तो उन्होंने फौरन कहा कि नो नो नो, इट इज रिलीजियस, यानी ये आपका मजहबी वो है, तो इसको हमें हाथ लगाने की इजाजत नहीं है। बहरहाल जाहिरी चीजें जो एक किसी स्टेट में अपनी, जो वहां के रहने वाले लोगों के लिए होनी चाहिए, वो उन मुल्कों में बहरहाल बहुत अच्छी हैं। बाकी बैनुल अक़वामी सतह पे तो वो क्या कर रहे हैं, वो सारी दुनिया को मालूम है। पंजाबी में मालूम को कहते हैं मुलूम, तारिक को बोलते हैं तारक। खैर, तो क्या हुआ उसमें, आप देखो, उसने वो दाढ़ी वाले को रखा, उसने बोला भाई मेरे काम का बंदा जब ये है। इसी तरह बहुएं जो लेकर आते हो ना डॉक्टर, दिमाग पी गए एक साहब मेरा कि मुफ्त, पहले मैं थोड़ा रिश्ते मिश्ते हल्के फुल्के करा दिया करता, तब तो वो भी नहीं कराता। तो 10-15 साल पुरानी बात है, मुझे अपने बेटे के लिए बीवी चाहिए, डॉक्टर हो डॉक्टर हो डॉक्टर हो। अबे अच्छे अच्छे रिश्ते दिखा दिए तुम्हें, नहीं डॉक्टर। मैंने कहा अंकल क्या इलाज करवाना है आपने अपना, क्यों ये डॉक्टर की पख लगा दी है? मैंने कहा डॉक्टर होनी चाहिए, लेकिन साइकेट्रिस्ट होनी चाहिए जो आपकी खोपड़ी का इलाज करे। मुझे गुस्सा आ गया था, बस करो यार, डॉक्टर की जरूरत आपको है, आपके बेटे को नहीं है। और नफ्सियाती डॉक्टर की जरूरत है जो आपकी खोपड़ी का क्या करे, बिला वजह डॉक्टर डॉक्टर डॉक्टर। मैंने कहा इतने डॉक्टर हमारे जानने वालों में, कोई मसला हो मुझे बताना, फ्री फोकट में आपका इलाज करेंगे। अब ऐसा ना हो मुझे फोन करना शुरू कर दें, वो फ्री फोकट वाला बताओ। तो मैंने कहा बहुत सारे जानने वाले डॉक्टर्स हैं, आप कोई इलाज का मसला हो, बीवी घरदारी के लिए होती है मेरे भाई। या तो 4-4 शादियां कर रहे हो ना, तो चलो एक डॉक्टर से क्लिनिक चलवाऊंगा मैं, एक से मदरसा आलिमा से शादी करूं, मदरसा बना के दे दूंगा, और एक को साइंटिस्ट सियासतदान होनी चाहिए, इलेक्शन में उसको खड़ा करूंगा मैं,
تو پھر سمجھ میں آتا ہے شادی ایک ہی کرنی ہے تو گھر چلاؤ گے یا کلینک چلواؤ گے اس سے؟ اور اگر کلینک چلواؤ گے تو گھر تم کون چلائے گا؟ میں کہنے والا تمہارا باپ چلائے گا، لیکن مناسب نہیں ہے. تو اگر کلینک چلواؤ گے تو گھر کون چلائے گا؟ پھر طلاقیں ہوتی ہیں نا، پھر طلاقیں ہوتی ہیں. بچے پیدا نہیں کر رہی ہوگے، کیسے بچے پیدا کروں؟ میں پیشنٹ کو سنبھالوں یا بچوں کو سنبھالوں؟ پریگننسی میں 20 قسم کے مسائل ہوتے ہیں. پھر بچے پیدا بھی کرے گی تو ایک دو پیدا کر دے گی، بھائی ایکچولی میرے پاس ڈونٹ ہیو ٹائم، میرے پاس ٹائم نہیں ہے، مجھے آغا خان سے کال آ رہی ہے، پیشنٹ تڑپ رہا ہے، تو بچے چھوڑ کے جائے گی. پھر وہ یا تو اتنی دولت آپ کے پاس ہے کہ ان بچوں کو پالنے کے لیے پھر آپ آیا وایا رکھیں، وہ بھی درمیانے درجے کے آدمی تھے وہ، یہ بھی ٹھیک ہے، چلو یار ملازمہ رکھ لیں پھر ٹھیک ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. نہ آپ ملازمہ رکھنے کے موڈ میں ہو، اب پرانی بات ہو گئی، ان کو پتہ نہیں چلے گا کہ میری بات ہو رہی ہے. ہو سکتا ہے انا للہ بھی ہو چکا ان کا، اب تک ڈاکٹر نہ ملی ہو اور اسی ٹینشن میں مر گئے ہوں. خود سے اپنے لیے عذاب بنایا ہوا ہے لوگوں نے، خود سے زندگی عذاب میں ڈالی ہوئی. ہلکے پھلکے رہو بھائی، لائف کو انجوائے کرو ہلکے پھلکے رہ کے. بلا وجہ کی دیکھو ایک ٹینشن اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اس میں اللہ صبر کی توفیق بھی دے دیتا ہے، اور کچھ ٹینشنیں ہم نے خود سے بنائی ہوئی ہیں، اس میں صبر نہیں ملتا. بلا وجہ کی ٹینشن ہے. تو ڈاکٹر پہ سوئی آ کے کیا ہو گئی ہے؟ اٹک گئی ہے. بچہ بڈھا ہو رہا ہے، میں نے کہا کر تو ورنہ اس کو کوئی بیچاری بھنگن بھی نہیں ملے گی. اور ایسے لوگوں کے ساتھ پھر ایسا ہی ہوتا ہے. تمیز سے کر دے، گھرداری بہو ہو، جو خدمت کرنے والی بہو ہو، پردے دار ہو، گھر میں صوم و صلات کی پابند ہو، دیکھ کے مزہ آئے کہ ماشاءاللہ بہو مسلح پہ کھڑی ہوئی ہے، اچھا لگتا ہے نا گھر میں یہ ماحول ہو. قرآن کیا کہتا ہے؟ ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اے اللہ ہمیں ہماری بیویوں اور اولادوں میں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما. ہمارے ازواج اور اولاد کو ایسا بنا کہ ان کو دیکھ کے آنکھیں ہماری ٹھنڈی ہو جائیں. اس کی تفسیر اٹھا کے دیکھو، بخاری میں ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے کہ ایسی ازواج اور ایسی اولاد دے کہ وہ تیری عبادت کریں، اور ان کے پردے کو، ان کی عبادت کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں. جب بچے آپ گھر میں جاؤ تلاوت کر رہے ہوں، چھوٹے بچے مصلے پہ کھڑے ہوئے ہوں، الگ ہی لک آ رہا ہوتا ہے، اور ٹی وی دیکھ رہے ہوں تو الگ ہی نحوست نظر آ رہی ہوتی ہے. تو ڈاکٹر سے بھی کریں، میرے کو ڈاکٹروں کی توہین کرنا مقصد نہیں ہے، لیکن بھائی یہ وہ کرے جس کے 4 شادیوں کے ارادے ہوں. ایک ڈاکٹر لے آیا وہ اللہ بھلا کرے، عالمہ لے آیا کہ چلو مدرسہ چلاؤں گا، پھر اس کو گھرداری میں نہ لگائے، پھر اس کو اسی کام میں لگائے. شادی گھرداری کے لیے کر رہے ہو، بچے بھی پیدا کرنے ہیں، ان کو پلوانا بھی ہے، ساس سسر کی خدمتیں بھی کروانی ہے، اپنی خدمت بھی کروانی ہے، گھر کو مینٹین بھی رکھ کے چلے. اور اگر ماسیاں ہو تو ان کو بھی تو کنٹرول کرنا پڑتا ہے، وہ تھوڑی گھر صاف ستھرا رکھتی ہیں، اس کے لیے بھی تو کنٹرول کرنے والا تو کوئی ہو نا، وہ بھی تو آپ کی بیگم ہی ہوگی. تو خیر